Assalamu alaikum, dear students. It is class 12th, and we are providing online classes to BHS Varpara. So we are reading the chapter that is disintegration of the second world and the end of bipolarity. तो बच्चों इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा? सबसे पहले हमने ये पढ़ा व्हाट वाज द साउथ सिस्टम। इसके बाद साउथ सिस्टम में कौन कौन से रोल मॉडल थे, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं साउथ सिस्टम ऑन द वर्ज ऑफ स्टैग्नेशन। तो बच्चों जैसा कि आपको पता है कि साउथ यूनियन जो था आप ये समझ लीजिए कि यूएसए के आर्म्स रेस में करीब करीब बराबर ही था। जो रेस इन दो कंट्रीज पावरफुल कंट्रीज में चली जा रही थी, यूएसए और यूएसएसआर में, तो साउथ यूनियन जो था इट वाज at par with the USA as far as the arms race was concerned. लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये पता चल गया कि इट वाज डन एट ग्रेट कॉस्ट, यानी कि इट लैग्ड बिहाइंड द वेस्ट इन टेक्नोलॉजी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। जो कि वेस्ट में जो टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर जो था, तो उस हिसाब से ये यूएसए के बिहाइंड था, लैग कर रहा था, एंड इट इवन फेल्ड टू रियलाइज द सोशो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल। जो लोग वहाँ के थे, इनकी पॉलिटिकल एस्पिरेशंस क्या थी, सोशो इकोनॉमिक इनकी क्या थी, तो उस हिसाब से उस वक्त की गवर्नमेंट उनको एड्रेस करने में फेल हो गई। सो इसके बाद एक और मसला बन गया था कि इन्वेजन ऑफ अफगानिस्तान, जो कि 1979 में हुआ यूएस साउथ यूनियन के हाथों। इट फर्दर वीकेंड द साउथ इकोनॉमी लीडिंग टू द वर्ज ऑफ स्टैग्नेशन, यानी इसने साउथ यूनियन को और कमज़ोर किया, और उस हिसाब से साउथ यूनियन की जो भी इकोनॉमी थी वो भी करीब करीब ख़त्म होने लगी। इसके बाद प्रोडक्टिविटी जो थी या टेक्नोलॉजी जो थी, तो साउथ सिस्टम एक स्टैग्नेंट, इसमें स्टैग्नेशन आ गई, और वेस्ट के मुकाबले में ये थोड़ी पीछे रह गई। सो वेजेस, सैलरी के हिसाब से जो मुलाजिम को सैलरी मिलती थी या वेजेस जो था वो तो इंक्रीज हो गई, लेकिन इट फेल शॉर्टेज ऑफ कंज्यूमर गुड्स एंड फूड प्रोडक्ट्स। एग्रीकल्चर सेक्टर जो था वो पीछे पीछे थोड़ा कमज़ोर होने लगा, और इसके बाद साउथ इकोनॉमी जो थी इट वाज ऑन द ब्रिंक ऑफ स्टैग्नेशन बाय लेट 70s, यानी कि 70 की दहाई में साउथ यूनियन की जो इकोनॉमी थी वो करीब करीब ख़त्म होने लगी। इसके बाद डिसइंटीग्रेशन का जो साउथ इंडियन का था वो कब हुआ? तो अर्ली 80s में, 80s के दहाई में साउथ सिस्टम वाज ऑन द वर्ज ऑफ स्टैग्नेशन, यानी कि जो भी इसके पैरामीटर्स थे, मुल्क के जो पैरामीटर थे, एग्रीकल्चर था, इकोनॉमी थी, या और कोई या वेजेस थे, वो एक स्टैग्नेशन इनमें हो गई। एंड कि मिखाइल गोर्बाचोव जिसने कि उस वक्त लीड कर रहा था कम्युनिस्ट पार्टी को, और 1985 में उसने मुल्क की बागडोर संभाली, तो उसने कोशिश की कि रिफॉर्मेशन जो थी वो इसमें लाया जाए। टेक्नोलॉजिकल या इंफॉर्मेशन इनोवेशन जो वेस्ट की थी वो इसको हम अपने मुल्क को इसके एट पार लाएंगे, एक गोर्बाचोव का सोच था। और एट दिस क्रूशल जंक्चर गोर्बाचोव डिसाइडेड टू नॉर्मलाइज रिलेशंस विद द वेस्ट। जो वेस्ट से उनकी हालत थी, उनके ताल्लुकात थे, उसने कोशिश की कि उसको नॉर्मलाइज किया जाए, और एक किस्म का एक रिस्ट्रक्चरिंग या इम्प्रूविंग द इकोनॉमी, जिसको उसको कहते थे। दिस रिफॉर्म प्रोसेस हैड far reaching consequences, unintended or
unanticipated, یعنی کہ اس کے نتائج بہت وقت کے بعد نکلنے لگے، یا وقت کے مطابق اس کے نتائج جو جتنی بھی سٹیپس اٹھائے گئے وقت کے مطابق ان کے نتائج نہیں آنے لگے. اور اس کے بعد یہ مسئلہ ہوا کہ پیپل ان ایسٹ یورپین سٹیٹس جو تھی، جو ایک طرح سے فارمنگ پارٹ آف ساؤتھ بلاک کی جو حصہ دار تھی، انہوں نے کمیونسٹ گورنمنٹس کی ایک طرح سے مخالفت ہی کی، اور جو ساؤتھ ڈومیننس تھی وہ تھوڑا کمزور پڑ گئی. اور اس ٹائم ساؤتھ یونین جو تھا وہ کمیونسٹ رجیم میں جو یورپین کنٹریز تھی، جو کمیونزم رجیم تھا، ایک طرح سے یہ کولیپس ہو گیا. یعنی کہ اس نے خود بھی کمیونزم جو تھا اس نے بہت سارے ملکوں میں، جیسے کہ چیکو سلوواکیہ تھا، یا رومانیہ تھا، ہنگری، پولینڈ، بلگیریا، ایسٹ جرمنی، اس میں یہ ایک طرح سے ختم ہی ہو گیا. سو دا کولیپس آف کمیونسٹ رجیمز جو تھی ایسٹ یورپین میں، جن ملکوں کا میں نے ذکر کیا، ان میں جو کمیونسٹ رجیمز جو تھی، کمیونسٹ حکومت جو تھی، وہ ختم ہو گئی. اور اب وہاں پہ ایک طرح سے کرائسس شروع ہونے لگی، تو جس کا رزلٹ یہ ہوا کہ اٹ لیڈ ٹو اٹس الٹیمیٹ ڈس انٹیگریشن، یعنی کہ اس کے ٹکڑے ہونے لگی. اور جو سوشو اکنامک اینڈ پولیٹیکل ریفارمز جو گورباچوف نے اٹھائے تھے، they were opposed by the کمیونسٹ پارٹی، انہوں نے اس کو ایک طرح سے اپوزیشن ہی کی. اور کمیونسٹ ہارڈ لائنرز جو تھے 1991 میں، وہ ایک طرح سے فیل ہی ہو گئی. اینڈ بائی دس ٹائم پیپل ہیڈ ٹیسٹڈ فریڈم، لوگوں نے ایک طرح سے جو آزادی تھی اس کا مزہ چکھا. اینڈ دے ور نو لانگر ریڈی ٹو ایکسیپٹ دا ٹائرنی آف کمیونسٹ مسرول، جو کمیونزم کا اس وقت جو رول تھا، جو کہ جس کو ہم مس رول بھی کہہ سکتے تھے، انہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. سو ایٹ دس ٹائم بورس یلسن who had won a popular election ریپبلک آف رشین فیڈریشن جو تھا، اس نے ان ساری چیزوں کو اپوز کیا، اور پاور ایک طرح سے شفٹ ہو گیا. سینٹر جو کہ سینٹر کا جو پاور تھا اس وقت ساؤتھ یونین کا، وہ شفٹ ہو گیا چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں، جو کہ ان یورپین کنٹریز کے جو پارٹس تھے، یہ ایک الائنس جو تھے. سو اس میں سے جیسے کہ ریپبلکس آف ایسٹونیا تھا یا لیتھونیا تھا، دے ڈکلیئرڈ انڈیپینڈنس اینڈ ادر ریپبلک فالوڈ سون. اس کے بعد گورباچوف نے ہی ریکاگنائزڈ دا سیپریشن آف دیز ریپبلکس فرام دا ساؤتھ یونین. thus several south ریپبلکن اسٹیٹس became sovereign. تو اس کے بعد جیسے کہ 1991 میں رشیا، یوکرین، بیلوروس، the three main جس کو کہتے ہیں three main republics of South Union, they were under the leadership of Boris Yeltsin and declared that USSR had disbanded and all republics had become independent. یعنی کہ انہوں نے ایک طرح سے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا اور وہ اس میں ایک طرح سے ڈس انٹیگریٹ ہو گئی. So we are finishing at this time. We will proceed further in the next lecture. Okay, thank you.